Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Welcome to all student. This economic session, chapter number 7, आबादी वस्ती, जिसमें हमने पिछले सेशन में आर्थिक परिबलों यानी माशी वजूहात माशी अवामिल के मुतालिक फहमाइशें हासिल की थी, जिसमें हमारा टॉपिक एक था बाल मृत्यु दर, बच्चों की शरह अमवात। उसके बाद आज का हमारा टॉपिक है निचली शरह अमवात की वजूहात। इससे पहले हमारा पहला कारण था ऊंची शरह पैदाइश की वजूहात, यानी ऊंचा जन्म दरों कारणों। आज का हमारा टॉपिक है निचली शरह अमवात की वजूहात, यानी नीचा मृत्यु दर ना कारणों। निचली शरह अमवात की 4 वजूहातें दी गई है। सबसे पहले है ज़िंदगी के मेयार में इस्लाह, उसे गुजराती में कहते हैं जीवन धोरण में सुधारो। दूसरा है रोगचाड़ा पर नियंत्रण, यानी बीमारी पर काबू। तीसरा है फाका कशी पर काबू, यानी दुष्काल पर अंकुश। तीसरा है कुदरती आफात के सामने हिफाजत और आमदरफ्त की सहूलत, यानी कुदरती आपत्तियों सामे रक्षण अने वाहन व्यवहारनी सगवड़ों। ये 4 वजूहात दिए गए हैं जिसकी वजह से शरह अमवात की यानी मौतें कम होती जा रही है, पैदाइश की शरह ऊंची होती जा रही है और शरह अमवात नीची होती जा रही है। इसके ये 4 कारण दिए गए हैं। वन बाय वन इन कारणों को हम समझते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम ज़िंदगी के मेयार में इस्लाह, जिसे गुजराती में कहते हैं जीवन धोरण में सुधारो। माशी तरक्की की वजह से लोगों की आमदनी में इजाफे के मेयार में ज़िंदगी को बेहतर बनाया है। पहले के ज़माने में लोग खेती वगैरह से ज़िंदगी गुजारते थे, माशी तरक्की नहीं हो पाती थी, इसीलिए ज़िंदगी की जो ज़रूरत की चीज़ें खाना पीना, सहूलतें, सेहत केंद्र, दवाखाने वगैरह की सहूलतें नहीं होती थी, शरह अमवात के में इजाफ़ा होता था। लेकिन अभी ज़िंदगी को मेयार और बेहतर बनाने का कारण है कि वजूहात माशी तरक्की। तो माशी तरक्की की वजह से लोग अपनी आमदनी में इजाफ़ा होने की वजह से अपनी ज़िंदगी को और भी ज़्यादा बेहतर बनाया है। मुल्क की आवाम को पहले से बेहतर मेयारी खाना, मुनासिब रिहाइश, सेहत की देखभाल, मुनासिब तालीम मिल रही है, जिसके नतीजे में शरह अमवात कम हो गई है। यानी अच्छा खाना, अच्छी सहूलतें, सेहती इदारे, अच्छी तालीम मिलने की वजह से शरह अमवात में कमी हो रही है और शरह पैदाइश में इजाफ़ा होता जा रहा है, जिसका नतीजा है कि आबादी में इजाफ़ा होता जा रहा है। दूसरा कारण हम देखते हैं बीमारी पर काबू, रोगचाड़ा पर नियंत्रण। 20वीं सदी के आखिर में ताउन, चेचक, तपेदिक यानी कि टीबी की जो बीमारी होती है, मलेरिया जैसी मौलिक बीमारियों की वजह से इस मुल्क में शरह अमवात बहुत ज़्यादा थी। पहले तपेदिक बीमारी, मलेरिया, चेचक, प्लेग वगैरह की बहुत ज़्यादा मिक़दार में बीमारियां होती थी, जिसके इलाज मुमकिन नहीं थे, सेहती इदारे नहीं थे, दवाखानों में इसकी सहूलतें नहीं थी, सरकारी हॉस्पिटल वगैरह नहीं थे, जिसकी वजह से लोग बीमारी में मुब्तला होकर शरह अमवात की ऊंची शरह हो जाती थी, लोग मर जाते थे। लेकिन इसके नतीजे में शरह अमवात कम होती गई। लेकिन आज के दौर में ये तमाम चीज़ें, ये तमाम बीमारियां नॉर्मल होती गई। सरकारी हॉस्पिटलों में इसके इलाज होने लगे हैं, जिसकी वजह से शरह अमवात में कमी
واقع ہوئی۔ ہمارا تیسرا ٹاپک ہے فاقہ کشی پر قابو، دشکاڑ پر انکش۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کی وجہ سے قحط پر قابو کیا گیا ہے تو فاقہ کشی کی وجہ سے موت سے بچا جا سکتا ہے۔ گرین انقلاب کی 1966 کے بعد ملک کے غلے میں فراہمی نمایاں اضافہ کیا ہے، جس کے نتیجے میں ملک کے انتہائی پسماندہ علاقوں میں چھت والے علاقے سے کھانا آسانی سے پہنچایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح انسانوں کو فاقہ کشی سے بچانے سے بچایا جا سکتا ہے۔ لڑکی کو شراب پلانا، نقل و حمل، ملک میں الگ الگ چیزیں ہونے کی وجہ سے شرح اموات میں کمی واقع ہوتی ہے اور شرح پیدائش میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اناج کی ہیر پھیر وغیرہ کرنے سے جو لوگ بھوک کی وجہ سے مر جاتے تھے، بھوکے رہنے کی وجہ سے، غریبی کے کارن انہیں کھانا نہیں مل پاتا تھا، تو بھوک کی فاقہ کشی کی وجہ سے لوگ جو مر جاتے تھے، تو آج ان لوگوں کو کھانا وغیرہ کی سہولتیں سرکار کی طرف سے سہولتیں ملنے لگی، جس کی وجہ ہے کہ شرح اموات میں کمی واقع ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہمارا یہ لاسٹ ٹاپک ہے قدرتی آفات کے سامنے حفاظت اور آمد و رفت کی سہولتیں۔ پہلے کے زمانے میں جب قدرتی آفات ہوتی تھی تو لوگوں کو اتنی سمجھداری، اتنی دانشمندی وغیرہ ٹیکنالوجی کا استعمال نہیں آتا تھا، جس کی وجہ سے قدرتی آفات میں پھنس کے مر جاتے تھے۔ لیکن آج کے دور میں قدرتی آفات کے سامنے خود کی حفاظت کس طرح سے کر سکتے ہیں، اپنوں کی حفاظت کس طرح سے کر سکتے ہیں، آمد و رفت کی سہولت ایک جگہ سے دوسری جگہ پر کس طرح سے جا سکتے ہیں، یہ تمام چیزوں کی جانکاری ہونے کی وجہ سے شرح اموات میں کمی واقع ہوتی ہے۔ قدرتی آفات میں سیلاب، زلزلہ وغیرہ سے کتنوں کی موتیں، گھر اجڑ جاتے تھے، لیکن آج کے دور میں یہ تمام چیزوں سے حفاظت لوگ اپنی کرنے لگے ہیں۔ ملک میں پہلا زلزلہ، سونامی، زلزلہ، تیز بارش، خشک سالی جیسے قدرتی آفات کی ہلاکتوں کی تعداد زیادہ تھی۔ اگر ملک کے کسی بھی حصے میں ایسی قدرتی آفات پیش آتی تو انسانی حقوق کی بنیاد پر فوری طور پر خوراک، دوائی، دیگر بنیادی ضرورتوں کی فراہمی سے نقل و حرکت، مواصلات اور رفتار میں موت کی شرح میں کمی واقع ہوئی ہے۔ قدرتی آفتیں وغیرہ ہونے کی وجہ سے لوگوں تک پہلے کھانا وغیرہ نہیں پہنچ پاتا تھا، صحتی ادارے جو ہے وہ نہیں پہنچ پاتے تھے، لیکن آج کے دور میں آمد و رفت کے ذرائع کے ذریعے ہم یہاں سے وہاں پہ دوائیں، خوراک وغیرہ ان کی بنیادی ضرورتوں کو پورا کر سکتے ہیں، جس کی وجہ ہے کہ شرح اموات میں کمی واقع ہوئی ہے۔ تو آج کے ٹاپک میں ہمیں اتنا یاد رکھنا ہے کہ نچلی شرح اموات کی 4 وجوہاتیں، یعنی موتیں کم ہونے کی 4 وجوہاتیں: سب سے پہلے جیون دھورن میں سدھارو، روگ چالن میں નિયંત્રણ, દુષ્કાળ પર અંકુશ, કુદરતી આપત્તિઓ સામે રક્ષણ અને વાહન વ્યવહારની સગવડો। انشاءاللہ ہم پچھلے سیشن میں وسطی نینترن اپایوں یعنی آبادی پر ہم قابو کس طرح کر سکتے ہیں، اس کے طریقے، اس کے علاج کے متعلق فہمائش حاصل کریں گے۔